अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एहतशाम कियानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज मुस्लिम लीग नून के 12 रहनुमाओं ने, जिन पर गुज़िश्ता रोज़ उनके वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए, उन्होंने हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त दायर की है। दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ है कि हमें मुतलका अदालत तक रुजू करने की इजाज़त दी जाए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट हिफाजती ज़मानत दे, क्योंकि उन्हें ख़दशा है कि मुतलका जो पुलिस है वो उन्हें अदालत पहुँचने से पहले गिरफ्तार कर लेगी। आज ये दरख्वास्त दायर हुई है और उम्मीद है कि पीर के दिन ये दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर होगी। इसके अलावा आपको बताएंगे कि शहबाज गिल की सेहत कैसी है, मेडिकल रिपोर्ट्स, जो मज़ीद मेडिकल टेस्ट किए गए, उस हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे। इमरान खान जब स्पिम्स अस्पताल शहबाज गिल से मुलाकात के लिए गए तो उन्हें मिलने भी नहीं दिया गया। इसकी क्या वजह हो सकती है, इस हवाले से भी आपको आगाह करेंगे। नाजरीन, अगर आपने हमारा YouTube चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपको मज़ीद अपडेट्स बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, अब पहले मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की ज़मानत गिरफ्तारी की दरख्वास्त पर आते हैं। साकिब बशीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। साकिब साहब, क्या लगता है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्तें आई हैं, तो क्या लीगी रहनुमाओं को यहाँ से प्रोटेक्टिव बेल मिल जाएगी ताकि वो मुतलका अदालत में जा सकें? कियानी साहब, बहुत शुक्रिया। एक तो लीगी रहनुमाओं का जो है वो प्रोटेक्टिव बेल डेफिनेटली मिल जाएगी। ये मतलब एक प्रोसेस होता है, उसमें जितने भी ये ख़ास तौर पर पॉलिटिकल केसेस की हम बात करें तो इसमें जो ज़मानतें हैं इस किस्म की मिलती रहती हैं, प्रोटेक्टिव बेल। अच्छा, आप इसको कैसे देखते हैं कि अता तारड़ साहब ने जिस तरह गुफ्तगू भी की, वो कहते हैं कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, ये शहबाज गिल का बदला लेने की कोशिश की जा रही है, लेकिन शहबाज गिल ने ऐसे अल्फाज कहे हैं कि उन पर मुकदमा दर्ज है। तो आप समझते हैं कि ये उसका बदला लेने की कोशिश है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए ये मुकदमा दर्ज करके इनके वारंट गिरफ्तारी जारी कराए गए हैं? कियानी साहब, ये जो 2022 चल रहा है, सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया, एक वाइब्रेंट हमारी सोसाइटी है। एक देहात में बैठा हुआ बंदा जो अपनी मतलब वहाँ पे कोई ज़राअत कर रहा है ना, वहाँ उसके पास भी ये सेलफोन है। तो इसलिए ये अब जो है वो बात नहीं है कि इस पे हम बंदा बात करें। सिंपल सी बात है, आपने शहबाज गिल को ग्रिल किया तो वो आपको कर रहे हैं, सिंपल सी बात है। वो बात उन्होंने बिल्कुल परफेक्ट की है, इसमें दो राय नहीं है। और ये थोड़ा सा आप पीछे जाएंगे तो कल जहाँ पे लॉन्ग मार्च था तो 700 पीटीआई वालों बंदों पे उन्होंने पर्चे पूरे जहान में कर दिए थे। 10-10 पर्चे 10-10 जगहों पे पर्चे दायर कर दिए। हालांकि सिंपल सा कानून है, मतलब पीटीआई हो, नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, XYZ कोई एक से ज्यादा FIR होंगी तो उसमें कंसिडर ही कोई नहीं होगा, मतलब सबसे कमजोर केस बनता है। तो वही सिचुएशन जो है वो आज नून लीग और पीपल्स पार्टी की आपस में चल रही है। उन्होंने शहबाज गिल ने जो कुछ कहा वो तो बिल्कुल जो है वो नामुनासिब है। कानून अपना रास्ता खुद बना रहा है, कानून को अपना रास्ता खुद बनाना चाहिए, सिंपल सी बात है। बाकी को डिफेंस लेना, दिफा लेना हर मुल्जिम का अपना हक है। इसी तरह जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, ये बेल, प्रोटेक्टिव बेल उनका हक है, उनको मिलना चाहिए। और जो आपने बात की ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन, वो इनके साथ कर रहे हैं, ये उनके साथ कर रहे हैं, सिंपल सा मैं कहूँगा। अच्छा नाजरीन, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन अगर हो रही है, जो कि बज़ाहिर नज़र आ रहा है, तो इससे सियासी जमातों की आपस की रिफ्ट, आपस की लड़ाई तो चलती रहेगी, लेकिन इससे इवेंचुअली मुल्क का नुकसान होगा और बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। और वो नुकसान अभी हम देख भी रहे हैं, मुल्क दिवालियापन की तरफ जा रहा था। अब शुक्र है कुछ अच्छी खबरें आ रही हैं, लेकिन इसको मज़ीद कंटिन्यूटी की ज़रूरत है। मुलाकात ऐसी होती है मुल्जिमान के साथ कि जिसका दिल करे वो मुंह उठा के चला जाए और कहे जी मेरी मुलाकात कराओ। भाई क्यों कराएं? आप दरख्वास्त देते, इस मुल्क में कोई कानून, कोई ज़ाब्ता है जिसके तहत कोई मुलाकात करवाई जाती या ना करवाई जाती? जो मजाज अथॉरिटी है वो किसी दलील पर या आपकी दरख्वास्त को मंजूर करती या मुस्तरद करती। अब ये मुंह उठा के चले जाना बगैर कानून ज़ाब्ता चेक किए और कहना कि जी मेरी मुलाकात नहीं होने दी गई, आप थोड़ा कानून ज़ाब्ता। आप दूसरी शहबाज गिल की जानिब जो खबर है उसकी जानिब जाते हैं। गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान पिम्स अस्पताल पहुंचे, लेकिन उनको शहबाज गिल से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। ये मौक़िफ़ है इस्लामाबाद पुलिस का और गवर्नमेंट भी इसको सपोर्ट कर रही है, फेडरल गवर्नमेंट के। इमरान खान किसी अदालत से इजाज़त लेकर आएँ और शहबाज गिल से मुलाकात कर लें। इससे पहले उनकी जो लीगल टीम है उसको अदालत ने इजाज़त दी थी और उनकी मुलाकात हो गई।
تو ثاقب صاحب یہ عمران خان کو بھی ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی, ان کے ساتھ فواد چودھری تھے, مراد سعید تھے, کسی کو بھی اجازت نہیں ملی, تو آپ کیا سمجھتے ہیں ان کو ملاقات کرائی جانی چاہیے تھی یا ان کو جیسے کہا جا رہا ہے کہ عدالت کا آرڈر چاہیے تو آرڈر کے بغیر ملاقات نہیں ہو سکتی؟ آرڈر کے بغیر ملاقات نہیں ہو سکتی, وہ ٹھیک بات کر رہے ہیں, لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ایکٹنگ چیف جسٹس ہیں عامر فاروق, ان کے پاس ایک کیس پینڈنگ ہے. مطلب ایسا نہیں ہوا کہ یہاں سے کیس ختم ہو گیا اور کل کچہری میں ایک نیا کیس جو ہے وہ دائر ہوا, ایسا نہیں ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس کے پاس ایک کیس پینڈنگ ہے, جس کیس کی آرڈر میں پرسوں جو آرڈر تھا اس میں عدالت نے یہ کہا تھا کہ جو لائرز اور فرینڈز جو شہباز گل کے وہ ملنا چاہتے ہیں, یہاں پہ جب کورٹ میں پروسیڈنگ ہوئی تھی تو وہ 4 کی بات ہوئی تھی, تو ریٹن آرڈر میں 4 کا کوئی ذکر نہیں ہے. انہوں نے کہا تھا لائرز اور جو ان کے فرینڈز ہیں وہ اگر ملنا چاہتے ہیں تو پولیس فیسیلیٹیٹ کرے گی لا کے مطابق, قانون کے مطابق فیسیلیٹیٹ کرے گی. تو اس سینس میں یہ کہوں گا کہ جو کورٹ کا آرڈر ہے وہ تو آن فیلڈ ہے. اب اس کو پولیس نے کس طرح انٹرپریٹ کیا, کل پولیس نے کیوں نہیں ملنے دیا یا کیا سچویشن ہے, کیا کل کا جو جوڈیشل مجسٹریٹ کا آرڈر تھا وہ ہرڈل تھا, وہ اب پولیس اس کی وضاحت کر سکتی ہے کہ کیا سچویشن ہے. ثاقب صاحب سچویشن اس لیے بھی بڑی یہ صورتحال امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے, شہباز گل کے وکلاء کہتے ہیں, پی ٹی آئی رہنما کہتے ہیں کہ شہباز گل کو ان سے بیان لے کر عمران خان تک پہنچنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو کیا اس لیے عمران خان کو ملاقات سے روکا جا رہا ہے کہ کہیں شہباز گل کا لیڈر آ کر اگر اس کو تھپکی دے گا یا اس کو انکریج کرے گا تو شہباز گل میں ایک بار پھر سے وہ ہمت آ جائے گی, جو ہمت ابھی تک سن رہے ہیں کہ شہباز گل کہتے ہیں کہ مجھ میں ہمت نہیں رہی, ہیر سے ہیں لیکن پھر بھی یہ بات ہے. تو کیا یہ وجہ ہو سکتی ہے؟ بڑا اسٹرانگ آرگیومنٹ ہے, آپ کا اس پہ کیا موقف ہے؟ بالکل یہی وجہ ہے, اس میں تو دو رائے نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے پی ٹی آئی جو ہے وہ مطلب پولیٹیکلی وہ ابھی جو پنجاب میں الیکشن تھے وہاں پہ بھی ایشوز تھے, اور بہت ساری ظاہر سی بات ہے یہاں پہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا مطلب طاقتور جو مراکز ہیں ان کے حوالے سے بھی ان کا جو آرگومنٹس ہے یا چیزیں ہیں جو وہ لے کے چل رہے ہیں وہ بھی مد نظر ہیں. تو اس سارے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو میرا نہیں خیال کہ شہباز گل کو ڈائریکٹلی ہٹ کرنا, کوئی شہباز گل کو سبق سکھانا بھی اس میں ہے کہ شہباز گل کی جو زبان تھی جو صحافیوں کے حوالے سے یا پولیٹیکل ورکرز کے حوالے سے یا جس طرح بھی وہ بحث تو ہوتی تھی لیکن اس کی زبان جو ہے وہ ٹھیک نہیں تھی, اس کو بالکل جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا. تو ایک تو اس کو سبق سکھانا بھی مقصود ہے, لیکن میجر پارٹ وہی ہے کہ پارٹی یا چیئرمین تک جو ہے وہ, اسی لیے وہ بار بار آپ کہہ رہے ہیں کہ بیان کی بات کر رہے ہیں. ثاقب صاحب اس پہ کنکلوڈ کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے کل ٹویٹ کیا ہے اور اس ٹویٹ میں انہوں نے غیر معمولی بات یہ کہی ہے کہ شہباز گل کا سیکچول ابیوز بھی ہوا ہے. تو یہ تو بہت ہی افسوسناک بات ہے, اگر اس طرح کی کوئی چیز ہے تو کنڈیمیبل ہے, کیونکہ پولیس میں جو فزیکل ریمانڈ ہوتا ہے وہ انویسٹیگیشن کے لیے ہوتا ہے, وہ تشدد کے لیے بھی نہیں ہوتا. لیکن اگر یہ ایکسٹریم ہے تو اس پہ آپ بھی مذمت کریں گے, کیا موقف ہے آپ کا؟ جو عمران خان صاحب نے کل ٹویٹ میں بات کی ہے, یہ اس سارے سینیریو میں میرے خیال میں 9 یا 10 اگست کو یا 11 اگست کو گرفتاری ہوئی تھی شہباز گل کی, اس سے لے کر اب تک پی ٹی آئی نے کورٹ کے سامنے یا کورٹ کے باہر کبھی بھی یہ موقف نہیں لیا. کبھی بھی ان کے وکلا مطلب کل بھی آرگومنٹس تھے تو ان آرگومنٹس میں بھی ہمیں کہیں نظر نہیں آیا کہیں کسی پٹیشن میں کسی جگہ پہ کہ اس کے ساتھ جنسی کوئی اس قسم کا ہوا ہے معاملہ. تو کل عمران خان صاحب نے یہ پہلی دفعہ کہا ہے, اب ہو سکتا ہے ان کے پاس کوئی دلیل ہو, کوئی ثبوت ہو, کوئی چیز ہو, لیکن اس سے پہلے پی ٹی آئی نے کسی بھی فورم پر مطلب اگر میں بات کروں تو مستند فورم جو ہے وہ کورٹ کے سامنے ہوتا ہے, تو کورٹ کے سامنے بھی انہوں نے کوئی ایسا بیان نہیں دیا. جی بالکل. ناظرین, آپ نے موجودہ صورتحال پہ ہمارا پروگرام دیکھا, ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور آئندہ بھی اپڈیٹس دیکھتے رہیں. اللہ حافظ.